बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने बहुत से राज़ों से पर्दा उठाना है और सबसे बड़ी खबर आपको देनी है। इस वक्त मुल्क के अंदर हंगामा बरपा है, सियासत के मैदानों में, ब्यूरोक्रेसी के मैदानों में, पुलिस के मैदानों में और उसके साथ साथ और लोगों के मैदानों में। वो समझ गए हैं जिनका इशारा कर रहा हूँ। आज आपको खबर देनी है कि इमरान खान की स्ट्रेटजी क्या है, आखिरी स्ट्रेटजी क्या है और आखिरी सरप्राइज़ क्या होगा जिस पर इमरान खान ने तेज़ी से काम करना शुरू कर दिया है। और ये उनकी स्ट्रेटजी बहुत ख़तरनाक है, जिसका आज उन्होंने मियांवाली में एक यूनिवर्सिटी के अंदर जो उन्होंने तलबा व तालबात से ख़िताब था उसके अंदर भी उन्होंने इजहार किया है। और मैंने स्मेल किया है कि वो जो उनका आखिरी सरप्राइज़ है उसके बारे में उन्होंने बताया कि उन्होंने ये कहा कि ऐसी प्लानिंग कर रहा हूँ जो शहबाज शरीफ और राना सनावला और आसिफ जरदारी और उनके साथी मिलकर भी नहीं कर सकते। और ये स्ट्रेटजी क्या होगी जो वो अख्तियार करने जा रहे हैं वो मैं आपको प्रोग्राम के आखिर में बताऊंगा। लेकिन एक दरख्वास्त मैंने आपसे करनी है कि मेरी रहनुमाई ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट भी दें, अच्छे या बुरे, जो आपकी सोच है, जो मेरा प्रोग्राम है, ताकि मैं इससे सीखूं और आगे बढ़ूं। आपका साथ मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। तो आगाज़ करते हैं नाज़रीन। आज इमरान खान ने बहुत बड़ा जलसा किया, जलसा तो नहीं कह सकते, यूनिवर्सिटी मियांवाली में उन्होंने ख़िताब किया। यूनिवर्सिटी उनकी है और वहाँ पे उन्होंने बड़ा ख़िताब किया। जो वो पंडाल था उसमें बहुत सारे पीटीआई के वर्कर भी मौजूद थे। उन्होंने आज फिर आड़े हाथों लिया है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ को, राना सनावला को, मरीम नवाज़ को और जावेद लतीफ़ मियाँ को, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। और सबसे बड़ी बात, उन्होंने हैंडलर्स को भी नहीं बख्शा। एक नया नाम दिया है उन्होंने उनको, जिनको पहले बहुत सारे नामों से नवाजता था। उन्होंने आज के प्रोग्राम में ये इल्ज़ाम लगाया कि मरीम नवाज़ दुनिया की सबसे बड़ी झूठी औरत है और उसने PhD की हुई है झूठ में। इसी तरह उन्होंने कई लक़बात से नवाजा और उन्होंने अपने कत्ल की भी साजिश का एक ज़िक्र किया। लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मुल्क में इस वक्त हंगामा बरपा है। इस वक्त हो क्या रहा है इस पर मैं थोड़ी सी रोशनी डालूँगा। बाद में आपको बताऊँगा कि इमरान खान आखिरी सरप्राइज़ क्या देंगे और क्या कर रहे हैं, तैयारियाँ क्या कर रहे हैं मुकाबले की। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल नज़र आ रही है वो ये है कि इमरान खान को सब मिल के पड़ गए हैं। कोई एक बंदा भी नहीं है, लेकिन उसका रास्ता नहीं रोका जा सकता, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम उसके साथ मुझे नज़र आ रहे हैं और पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी उसके साथ आस्ता आस्ता नज़र आ रही है और पाकिस्तान के अदारे उसके साथ नज़र आ रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इमरान खान जो है, जो साबिक जर्नैल हैं, जज हैं, उनकी भी एक फ़ौज को उन्होंने साथ मिला लिया है जो एक ख़ास सोच रखते हैं और उस सोच से बाहर नहीं निकल रहे। और ये वो लोग हैं, रिटायरमेंट की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और ये नफ़रत करते हैं नून लीग की क़यादत से और उन्हें इस मुल्क के मसाइल का ज़िम्मेदार करार देते हैं। ये मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले ये बताऊँ कि इमरान खान की आज तीसरी जो साइफ़र का तीसरा पार्ट है वो भी सामने आया। उसमें भी इल्ज़ामात लगे हैं इमरान खान पे हॉर्स ट्रेडिंग के। लेकिन मैं ये बात आपको बड़ी ईमानदारी से बता रहा हूँ, जो मैं देख रहा हूँ, मेरा जो तज़किया है वो दे रहा हूँ कि इमरान खान इस वक्त उस मकाम पे खड़े हैं कि आवाम पूरी की पूरी उनके साथ है और कोई बयानिया, नून लीग और PDM की हुकूमत ने चाहा कि जो उनका बयानिया है, इमरान खान का बयानिया पिट जाए और उनका बयानिया जो है वो खुलकर सामने आए और उसका मुकाबला करे। बड़ी हद तक वो इसमें कामयाब भी हुए। जो तीसरी हॉर्स ट्रेडिंग के हवाले से एक वीडियो है वो भी सामने लाए, लेकिन उन्हें इसमें कामयाबी नहीं हो सकी। जो मैं देख रहा हूँ वो ये है कि इस वक्त आवाम की जो हालत है, जो इमरान के साथी है, आवाम जो उनके साथ है, वो कोई बात कप्तान के ख़िलाफ़ सुनने के लिए तैयार नहीं है और न मानने के लिए तैयार हैं। मैं एक मिसाल दूंगा आपको, बुरा ना मानिएगा, बात मैं आपसे बड़ी सच्ची कर रहा हूँ। हाँ, सच्ची बात कर रहा हूँ। सच्ची बात यह है कि इस वक्त जो आवाम की हालत है, जो आवाम की इमरान की कप्तान की सोच के लोग हैं, अगर किसी मकाम पर, ये तो छोटी छोटी ऑडियोज़ लीक हो रही हैं, लेकिन अगर किसी मकाम पर आज जो हालात हैं वो ये हैं कि इमरान खान की अगर कोई नंगी वीडियो भी रिलीज़ हो जाए, सामने आ जाए, तो ये अवाम की जो हालत, मैं आपको नाज़रीन अवाम की हालत आपको बता रहा हूँ, जो उनके साथी हैं, उनके सोच रखने वाले लोग हैं, वो कहेंगे कि क्या स्टाइल था इमरान खान का, क्या स्टाइल है।
کیا کمال کر دیا اس نے، یہ سوچ ہے ڈیولپ ہو رہی ہے. اور جیسے کہ میں نے آپ کو عرض کیا تھا کہ میں آپ کو آخر میں بتاؤں گا کہ سرپرائز اب عمران خان سب سے آخری سرپرائز کیا دے رہے ہیں، وہ بہت بڑا سرپرائز ہے. لیکن اس سے پہلے میں ایک بات اور آپ کے گوشت کی اجازت کرنا چاہتا ہوں کہ حکومت نے چاروں شانے عمران خان کو چت کرنے کا جو ایک منصوبہ بنایا ہے، اس کے لیے آج ایف آئی اے نے پی ٹی آئی کے 2-3 لوگوں کو جو بڑے لوگ ہیں فنڈنگ کیس میں ان کو ایف آئی اے نے گرفتار کیا ہے، جس کا انکشاف اسد عمر صاحب جو سیکرٹری جنرل ہیں پی ٹی آئی کے انہوں نے کیا، اور انہوں نے دکھ کا اظہار کیا کہ ان کے سینیٹر سیف اللہ نیازی کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے، حراست میں لے لیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کے ایک بچپن کے دوست جو ان کے جب علیم خان ان کے ساتھ نہیں تھے، جہانگیر ان پہ پیسے نہیں خرچتا تھا، تو اس وقت ایک زمان پارک میں ایک صنعت کار رہتا تھا جو پرانے کپڑوں کا کاروبار کرتا ہے، اس کا نام ہے حامد زمان، جن کو شاہدرہ سے این اے 120 ہے شاہدرہ راوی پال سے الیکشن بھی انہوں نے ان کو لڑایا، لیکن وہ ناکام رہے. بہت بڑے سوداگر ہیں، ان کو بھی گرفتار کر لیا ہے. چونکہ یہ عمران خان کے سب سے بڑے بیدی ہیں جو حامد زمان ہیں، ان کو میں جانتا ہوں، یہ عمران کے سب سے زیادہ بیدی ہیں، اس لیے ان کو گرفتار کر لیا ہے. ان کے بیرون ملک بھی کاروبار ہیں، لیکن لنڈے کے کپڑے خریدتے ہیں، باہر سے منگواتے ہیں اور بیچتے ہیں اور خربوں روپے کماتے ہیں. اچھا، اب آتے ہیں اس طرف کہ ایف آئی اے بھی متحرک ہو گئی ہے، دیگر ادارے بھی، جس کا مقصد مجھے یہ لگتا ہے کہ عمران خان کو چاروں شانے چت کر لیا جائے، لیکن عمران خان قابو آنے والا نہیں ہے، یہ مجھے نظر آ رہا ہے. اب میں آتا ہوں آخری بات کی طرف کہ عمران خان کیا تیاری کر رہے ہیں. جو انہوں نے میاں والی میں یہ اعلان بھی کیا اور ایک اشارہ بھی دیا کہ وہ ایسی پلاننگ کر رہے ہیں جو کسی نے آج تک نہ کی ہے نہ کر سکتا ہے. اور یہ تیاری کیا ہے؟ اب یہ تیاری یہ ہے کہ عمران خان لانگ مارچ کا اعلان کرنے والے ہیں. لانگ مارچ اب اسلام آباد ہمارے ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں. ناظرین، میں آپ کو سچی خبر دے رہا ہوں، آج تک کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان اب اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ نہیں کریں گے، وہ راول پنڈی کی طرف رخ کرنے کا پروگرام بنا چکے ہیں. اور بہت سارے ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ وہ اب جی ایچ کیو کے ارد گرد یا اس کے گیٹ پہ یا اس کے ارد گرد دھرنا دینے کی تیاری کر رہے ہیں، اور اس پر صلاح مشورے جاری ہیں. اب سب سے خطرناک بات جو جس طرف وہ جا رہے ہیں یہ بہت خطرناک ہے، یہ قوم و ملک کے لیے نقصان دہ ہوگی. اب آخری سرپرائز جب میں بات کرتا ہوں تو آخری سرپرائز یہ ہے. ناظرین، میرا ساتھ رہیے گا ذرا، آج تھوڑا سا زیادہ بول گیا ہوں، میرا ساتھ ضرور دیجیے گا، میں بڑی انفارمیشن آپ کو دینے والا ہوں. اچھا، وہ یہ ہے کہ آخری سرپرائز عمران خان کا یہ ہے کہ انہوں نے تیاری کر لی ہے کہ جو ان کے ہم خیال لوگ ہیں، جو افواج پاکستان سے ریٹائرڈ جرنیل ہیں، بریگیڈیئر ہیں، کرنل ہیں، میجر تک وہ آ رہے ہیں، ان سے ان کے رابطے ہیں، سارے کے سارے ان کے ساتھ مل گئے ہیں، کیونکہ وہ مخصوص سوچ والے لوگ ہیں، وہ ان کے ساتھ مل گئے ہیں. اب ان سے وہ جو حاضر سروس کچھ لوگ ہیں، بڑے عہدوں پر ہیں، ان پہ وہ پریشر ڈیولپ کرنے کا پروگرام بنا رہے ہیں. اور جب ان پہ برا وقت آئے لانگ مارچ میں تو ان سے کہیں، یہ ان سے حلف لے لیں. اس سے پہلے یہ خبر ہے، یہ خبر میں آپ کو دے رہا ہوں کہ میرے ذرائع یہ کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ان خاندانوں کے ذریعے جو افواج پاکستان سے ریٹائرڈ ہوئے، وہ جرنیل ریٹائرڈ ہوئے اور ان کے رشتہ دار، عزیز اور ہم خیال وہاں پہ لوگ حاضر سروس موجود ہیں، ان سے کہیں گے کہ یہ دھرنا دیا، اگر ان پہ تشدد ہوتا ہے تو وہ ریزائن کر دیں. ایسا ہو نہیں سکتا چونکہ وہاں پہ اس ادارے میں ریزائن کا کوئی کنسیپٹ موجود نہیں ہے، کوئی قانون، اس کا کورٹ مارشل ہوتا ہے جو ایسا استعفیٰ دے. لیکن یہ عمران خان کی سوچ ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے، جس پہ تیاریاں کر رہے ہیں کہ وہ آخری سرپرائز قوم کو یہ دینا چاہتے ہیں اور پریشر بنانا چاہتے ہیں. اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ جلد از جلد الیکشن کی طرف جایا جائے اور حکومت ایکسٹینڈ نہ ہو اور الیکشن کی طرف جایا جائے. یہ بڑا خطرناک جو عمران خان کی تیاری ہے اور سرپرائز ہے، جو آخری وہ تیر کے طور پر، آخری کارڈ کے طور پر وہ کھیلنا چاہ رہے ہیں اور چلانا چاہ رہے ہیں. وہ یہ ہے جو سرپرائز میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت، کل ہم آپ کو اس سے بڑی خبر دیں گے. ہمارا ساتھ ضرور دیجیے، ہمارا چینل جو ہے اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے اور ہمیں اپنے کمنٹ سے بھی نوازیے، اپنی رائے سے نوازیے. میں آپ کو سلوٹ کروں گا. جاوید اقبال کو دیں اجازت. اللہ نگہبان.